बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मैं हूं मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। आप देख रहे हैं रूहानी बुक यूट्यूब चैनल और हमारा फेसबुक का पेज मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। आज सिर्फ 5 मिनट अल्लाह का ये नाम जिक्र कर लो, जो मांगोगे अल्लाह अता फरमाएगा। फिर वो पैसा है, गाड़ी है, शादी है, औलाद है, घर है, मोहब्बत है, यानी जो कारोबार है, जॉब है, जो चीज़ आपको चाहिए उसको जहन में रखना है और इस विर्द को आपने करना है। और ये आपने हर नमाज के बाद, फ़र्ज नमाज के बाद 5 मिनट आपने करना है। 5 मिनट में जितनी भी मरतबा आप इसको पढ़ सकें। ये अल्लाह के नाम, ये 2 नाम है अल्लाह ताला के, क्योंकि पढ़ने में आते हैं इसलिए यहाँ एक नाम लिख दिया। ये 2 नाम है और ये इसमें आज़म में से है। और जो इन 2 नामों को पढ़कर जो मांगता है अल्लाह उसको अता फरमाता है। अब दिन भर में 5 नमाजें हैं। एक में आप माल दौलत ज़हन में रख के पढ़ें, एक में आप अपना ज़ाती घर लेना चाहते हैं उसकी नीयत करके पढ़ें, मोहब्बत अपनी पाना चाहते हैं उसको लेके पढ़ें, आप शादी कहीं ख़ास जगह करना चाहते हैं उसको लेके पढ़ें, आपको औलाद चाहिए, नरीना औलाद चाहिए, यानी जो आप चाहते हैं कि आपको हासिल हो जाए, इसको 5 मिनट पढ़ के दुआ करा करें। 5 मिनट में हज़ारों लाखों की तादाद के अंदर पढ़े, जितना आप इसको पढ़ सकते हैं पढ़ते जाएं, पढ़ते जाएं, पढ़ते जाएं। रब आपकी खाली झोलियों को भरता चला जाएगा। बहुत ही आसान और बहुत ही प्यारा अमल है। इस वीडियो के अंदर शेयर करूंगा। आपसे गुजारिश करूंगा वीडियो को लाइक कीजिएगा। चैनल पे नहीं है, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो ज़रूर कीजिएगा। साथ लगे बेल आइकन के बटन को दबाइएगा ताकि आने वाली तमाम लेटेस्ट वीडियोस आपको बर वक्त मिल सके। अगर आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे इस फेसबुक पेज मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी, इसको फॉलो ज़रूर कीजिएगा। इजाज़त के लिए कमेंट में अल्लाह लिखिएगा और ख़ास इजाज़त के लिए इस वीडियो को लाइक कीजिएगा। इस वीडियो को मुकम्मल देखिएगा विद आउट स्किप किए हुए। शेयर वाला मैंने ख़त्म कर दिया। अक्सर लोग कहते हैं कि हम शेयर नहीं कर सकते, आईडी शो हो जाती है, या हम अपनी वॉल्स पे नहीं लगा सकते हैं, तो नो प्रॉब्लम, बट आप लाइक कर सकते हैं, मुकम्मल ज़रूर देख सकते हैं, तो वो काम ज़रूर किया करें। अमल पर जाएंगे, लेकिन उससे पहले हम चंद लोगों के लिए दुआ करेंगे और दुआ की ताकत से अमल के अंदर ताकत आ जाती है। ये आप किसी भी दिन तजर्बा करके देखें कि वो अमल, वो चीज़ जो आपने दुआ के साथ आमीन कह के शुरू किया है और जो अमल आपने दुआ सुनी नहीं है, देखी नहीं है, स्किप कर गए, सिर्फ अमल लेके आपने पढ़ा है, उसका और इसका मवाजना कीजिएगा। आपको साफ चीज़ नज़र आएगी कि जिसके अंदर आपने पढ़ कर किया होगा, आमीन कहकर ये दुआ में शामिल होगी, उसकी ताकत देखिएगा। जिसमें नहीं किया उसमें ताकत आप अपनी आंखों से देखें। मैं उसको नहीं कहता आपको, वो आपके ऊपर छोड़ते हैं। बाकी आपसे गुजारिश है वीडियो को आमीन ज़रूर कहा करें, लिख सकते ज़रूर लिखा करें, ज़ुबान से कहें, दिल से कहें। और अगर अपने लिए भी दुआ कराना चाहते हैं तो आपके लिए हम हाज़िर हैं, आप कमेंट में लिख सकते हैं। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए दुआ ज़रूर की जाएगी। तो आज की जो हमारे पास पहली दुआ है, कहते हैं दुआ करें हमारा कर्ज उतर जाए, जो बहुत ज़्यादा है, दुआ करें कर्ज उतर जाए। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। अल्लाह ताला से खुसूसी दुआ है आपके लिए, आप सब इस पर आमीन ज़रूर कहिएगा। अल्लाह ताला इनका कर्ज उतार दें। जितना भी कर्ज है, अगर उसकी खुलासी नहीं कर पा रहे, अल्लाह ताला ख़जाना गैब से मदद फरमाए, कोई अच्छा असबाब अल्लाह पैदा फरमाए कि इनका जल्द से जल्द कर्ज उतर जाए। और इस कर्ज के अंदर जो इनको प्रॉब्लम है, परेशानी है, अल्लाह ताला वो दूर फरमा दे। अल्लाह ताला इनको बेहिसाब रिज़्क़ बेतहाशा दौलत अता फरमा दे। अल्लाह ताला इनको बेहिसाब अता फरमाए और इतना अता फरमा दे कि इनका कर्ज भी उतर जाए और अल्लाह ताला इनको करोड़पति भी कर दे। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। आप ये किया करें। ये जो मैं अभी आज की वीडियो बताऊंगा इसकी ख़ास इजाज़त है। आप जो भी हैं, आपने करना ये है कि हर नमाज के बाद इसको 313 मरतबा पढ़ लिया करें। वैसे जो बताया इस तरह के भी, और कर्ज के लिए ख़ास तौर पर इसको ऐसे पढ़ लिया करें। देखिएगा चुटकियों में आपका सारे का सारा कर्ज इंशाल्लाह अदा हो जाएगा। उसके बाद दूसरे कहते हैं कि भाई मेरे लिए दुआ करिएगा, मैं बहुत परेशान हूँ। तो इनके लिए दुआ करते हैं, अल्लाह ताला इन भाई की परेशानियों को, मुसीबतों को दूर फरमाए। अल्लाह ताला इनको सेहत वाली, तंदुरुस्ती वाली, ईमान वाली, आफियत वाली लंबी ज़िंदगी अता फरमाए। अल्लाह ताला इनके हालात को बेहतर फरमा दे। अल्लाह ताला बेहिसाब रिज़्क़ बेतहाशा दौलत अता फरमा दे। अल्लाह ताला इनके नसीब अच्छे कर दे, किस्मत अल्लाह इनकी सूरज से तेज चमका दे। और जो भी इनके ऊपर परेशानी है, मुसीबत है, मसाइल है, अल्लाह ताला इनकी गैब से मदद फरमाए और चुटकियों में सारे के सारे मसले जो है इनके वो हल हो जाएं। आमीन सुम्मा आमीन
یا رب العالمین۔ اس کے بعد ہمارے پاس دوسرے ہیں، کہتے ہیں کہ اللہ ماہ رجب میں ہماری ہر دعا قبول کرے، کل امت محمد کی مغفرت فرمائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ بہت پیاری دعا ہے، اللہ ان کی دعا ہم سب کے حق میں قبول فرمائے۔ اور انہوں نے بہت پیاری دعا کی۔ اور ماہ رجب ایک روایت کے اندر آتا ہے کہ دعا کی قبولیت کا مہینہ ہوتا ہے، کیونکہ شہر اللہ ہے، اللہ کا مہینہ ہے، اور اس مہینے جو انسان دعا کرتا ہے، مانگتا ہے، اللہ اس کی دعاؤں کو بھی قبول فرماتے ہیں۔ اور پیران پیر شیخ عبدالقادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے بھی شاہ فرمایا کہ جو رجب کے مہینے میں دعا کرتا ہے، اللہ اس کی دعا کو قبول فرماتا ہے۔ تو اللہ ان کی بھی دعا کو قبول فرمائے، میری دعاؤں کو قبول فرمائے، ہم سب کی، جتنے ہمیں دیکھنے والے ہیں، سننے والے ہیں، لائک کرنے والے ہیں، شیئر کرنے والے ہیں، سبسکرائب کرنے والے ہیں، فالو کرنے والے ہیں، اللہ تعالیٰ سب کی منتوں کو، مرادوں کو، حاجتوں کو، خواہشوں کو اس پاک مہینے کے صدقے اللہ تعالیٰ قبول فرما لے، اور اللہ تعالیٰ سب کو خوشیوں بھری جو ہے وہ زندگی عطا فرما دے۔ اللہ تعالیٰ ان کو بھی اور ہمارے تمام ویورز کو صحت والی، تندرستی والی، ایمان والی، عافیت والی لمبی زندگی عطا فرمائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ تو چلتے ہیں اپنے وظیفے کی طرف، جو میں نے آپ کو کہا 5 منٹ صرف آپ نے اللہ تعالیٰ کا یہ ذکر کرنا ہے، اور اس ذکر کرنے سے پہلے آپ نے اور آخر میں 3 مرتبہ درود ابراہیمی ضرور پڑھنا ہے، وہ درود شریف جو ہم نماز کے اندر پڑھتے ہیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ یہ آپ نے پڑھنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے یہ جو اللہ تعالیٰ کے نام ہیں ان کو آپ نے پڑھنا ہے، اور ان کی تعداد نہیں ہے، ٹھیک ہے، تعداد نہیں ہے کہ آپ نے گھڑی پہ ٹائم دیکھ کر 5 منٹ اس کو آپ نے ضرور پڑھنا ہے۔ 5 منٹ فجر میں پڑھیں، 5 منٹ ظہر میں پڑھیں، 5 منٹ عصر میں پڑھیں، 5 منٹ مغرب میں، 5 منٹ عشاء میں، یعنی اپنی لائف کو، اپنی زندگی کو صرف 5 منٹ دے دیں، اور پھر جو مانگیں اللہ آپ کی جھولیوں میں بھر دے گا۔ تو کیا ہمارے پاس وہ 5 منٹ ہیں کہ ہم یہ پڑھ کے اللہ تعالیٰ سے مانگیں؟ اگر اس وقت مشکل میں ہے، پریشانی میں ہے، قرضوں میں ہے، اولاد کے حوالے سے ہے، شادی کے حوالے سے پریشان ہے، تو کیا ہم اپنے آپ کو 5 منٹ دے سکتے ہیں کہ اللہ یہ سب چیزیں ہمیں جو ہے وہ عطا فرما دے؟ اور اس مہینے خاص کر وہ میں نے جیسے شروع میں بتایا اعمال کریں جس سے اللہ کی ذات خوش ہوتی ہے، کیونکہ شہر اللہ ہے، اللہ کا مہینہ ہے، اور جب اللہ کی ذات خوش ہوگی تو اللہ ہر نعمت اپنی آپ کو عطا فرمائے گا۔ تو وہ اللہ تعالیٰ کے جو نام ہیں وہ نام آپ کی اسکرین کے اوپر آ رہے ہیں، اور ویسے جو میں نے آپ کو بتلایا کہ اللہ تعالیٰ کے جو ناموں میں اسم اعظم ہے، ایک رحمان ہے، ایک رحیم ہے، اور ایک حی ہے، ایک قیوم ہے، اور اس کے بعد یہ 2 ہیں، یہ بھی اسم اعظم میں سے ہیں جو آپ کی اسکرین کے اوپر آ رہے ہیں، یا حنان یا منان۔ سارے کے سارے نام اسم اعظم ہیں، سارے ہیں، لیکن ہر ایک چیز کی علیحدہ ہوتی ہے۔ جیسے ہم دکان پہ جاتے ہیں، ساری دکانیں دوائی والی دکان پہ جاتے ہیں، ساری میڈیسن فائدہ دینے والی ہے، لیکن ہر ایک میڈیسن علیحدہ علیحدہ چیز کے لیے ہے۔ تو ان الفاظوں کو جن ناموں کو جن مقصد کے لیے پڑھیں گے تو وہ اصل ہوتی ہے کہ تشخیص ہے کہ آپ کو مسئلہ کون سا نام آپ کو کس جگہ فائدہ دے گا۔ تو یہ جو 2 نام ہے، یا حنان یا منان، یہ آپ کو کوئی چیز لینی ہے اس کے اندر آپ کو فائدہ دیتا ہے۔ چند دن اس کو پڑھ کے دیکھیں، اور پھر دیکھیے گا کہ لوگ آپ کی چیزوں پر رش کریں گے اور پوچھیں گے ضرور کہ یار ایسا کون سا عمل شروع کر لیا ہے، ایسا کون سا خزانہ ہاتھ لگ گیا، دن بدن امیر ہوتے چلے جا رہے ہو، اور جو من کرتا ہے آپ خرید لیتے ہو، پھر آپ نے ان کے ساتھ یہ عمل بھی شیئر ضرور کرنا ہے۔ تو ضرور عمل کیجیے گا، انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ ملتے ہیں پھر کسی اچھی نیکسٹ ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔